अबुलफिदा इस्लामिक रिसर्च सेंटर के ज़ेर एहतमाम 1500वीं मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर एक तहरीरी मुकाबले का इनेकाद किया गया, जिसमें तुलबा व तालिबात ने हिस्सा लिया। इस मुकाबले में कुल 1577 तुलबा व तालिबात ने अपना नाम इनरोल करवाया था, जिनमें 15 से 22 साल की उम्र के तुलबा व तालिबात शामिल थे। मुकाबले में तुलबा को 40 अहादीस तैयबा की अजमत और शान के हवाले से 3 अलग अलग किताबचों में हिस्सा लेने का मौका दिया गया, जो उर्दू, रोमन और अंग्रेजी जबानों में तैयार किए गए थे। इम्तिहान शहर के मुख्तलिफ मुकामात, नए और पुराने शहर में मुनक्किद किए गए थे। मुकाबले का मकसद तुलबा व तालिबात में इस्लामी तालीमात की इफ़हाम व तफहीम, अहादीस की हिफ्ज़ व फरासत और लिखाई की महारत को फ़रोग़ देना था। फर्स्ट प्राइज के तौर पर 30,000 रुपए, दूसरा प्राइज 15,000 और तीसरा प्राइज 10,000 रुपए रखे गए थे। इस मौके पर मुख्तलिफ उलमाए किराम और मशाइखीन ने भी शिरकत की और तुलबा की हौसला अफजाई की। अबुलफिदा इस्लामी रिसर्च सेंटर की टीम और वॉलंटियर्स ने तकरीब के इंतजामात को कामयाबी से मुकम्मल किया। रिसर्च सेंटर के हुक्काम ने बताया कि मुकाबले के नताइज अक्टूबर की पहली या दूसरी दहाई में जारी किए जाएंगे और इनामात की तकरीब 15 और 16 अक्टूबर को मुनक्किद होगी। मुकाबले के इनेकाद के हवाले से सेंटर ने कहा है कि ये प्रोग्राम खास तौर पर नौजवान नस्ल को दीन की तरफ राग़िब करने, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाम व मर्तबे को समझने और कुरान व सुन्नत की रोशनी में अहादीस की तालीम हासिल करने के लिए तरतीब दिया गया था। ब्यूरो रिपोर्ट, मुंसिफ न्यूज़। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अबुलफिदा इस्लामिक रिसर्च सेंटर के ज़ेर एहतमाम 1500वां मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िमन में एक तहरीरी मुकाबला का इनेकाद अमल में लाया गया, जिसमें 40 अहादीस तय्यबा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और शान पर जमा की गई थी। उर्दू, रोमन और इंग्लिश लैंग्वेजेस में 3 अलग अलग किताबचे और अलग अलग बुक्स बना करके दिए गए थे। और अल्हम्दुलिल्लाह शहर हैदराबाद के मुख्तलिफ मकामात पर, नए शहर और पुराने शहर में 13 मुख्तलिफ मकामात पर इसका इनेकाद अमल में लाया गया, और जिसमें 1577 तलबा और तालिबात ने इसमें इनरोल किया और शिरकत की है। और इसका मकसद यही था कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब मीलाद पाक का ऐसा पुरमसरत मौका है, तो ऐसे मौके पर तलबा और तालिबात को और खुसूसन नई नस्ल को ये इस इरादे के साथ कि वो दीन की तरफ रग़बत हासिल करें और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से वो लोग कुरान और सुन्नत की रोशनी में, कुरान और हदीस की रोशनी में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम और मर्तबा समझ सके। इस गर्ज के तहत हमने ये मुकाबले का, तहरीरी मुकाबले का रिटन कॉम्पिटिशन का इनेकाद अमल में लाया, जिसमें 15 साल से 22 साल के तलबा और तालिबात ने हिस्सा लिया है। और इसमें फ़र्स्ट आने वाले तालिब इल्म या तालिबा को 30,000 रुपये फर्स्ट प्राइज़, और दूसरा प्राइज़ 15,000 और तीसरा प्राइज़ 10,000। मदरसा, स्कूल, गर्ल्स, बॉयज़ थी, इसमें अलग अलग कैटेगरीज होगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। और हमारे कई मुख्तलिफ मराकिज़ पर मुख्तलिफ उलमाए किराम और मशाइखीन इज़ाम शिरकत फरमाए हैं स्कॉट के तौर पर, और उन्होंने हमारी हिम्मत अफजाई भी फरमाई है। मैं इस पर तमाम तलबा और तालिबात का मशकूर हूँ कि इन हज़रात ने इसमें तशरीफ़ लाए और इसमें हिस्सा लिया। बावजूद आज के मिलाद जुलूस होने की वजह से हमने वक्त को भी 9:30 से 11:30 कर दिया था, ताकि बच्चे और बच्चियों के लिए आने जाने में सहूलत हो सके। देखिए कि बच्चों के लिए आप कोई, नौजवान नस्ल के लिए खुसूसन आप कोई चीज़ सिर्फ छोड़ देने के लिए कहेंगे कि वो छोड़ने के लिए तैयार नहीं होंगे। उनको आपको ऑल्टरनेट देना पड़ेगा। अगर कोई काम ख़राब हो रहा है, उस ख़राब काम को अगर आप रुकवाना चाहते हैं या खराबी को अच्छाई की तरफ ले जाना चाहते हैं, तो उनको कुछ कंस्ट्रक्टिव वर्क या काम देना पड़ेगा। उसी फिक्र के साथ हमारे अबुलफिदा इस्लामिक रिसर्च सेंटर की सारी टीम और सारे अहबाब और सारे वॉलंटियर्स अल्हम्दुलिल्लाह इस काम पर तकरीबन 1 महीने भर से काम कर रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह आज इसका इम्तिहान हुआ है और इंशाअल्लाह इसका रिजल्ट अक्टूबर की फर्स्ट वीक में होगा, और इसकी इनामात की तकरीब मिड ऑफ अक्टूबर यानी 15-16 अक्टूबर तक इंशाअल्लाह अज़ीज़ का इत्मीम इनेकाद अमल में लाया जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ये 10 कॉलेज में इम्तिहान का एहतमाम किया गया था, काफ़ी बच्चियाँ शरीक हुई इसमें, और ये बड़ा अच्छे कारकर्दगी है और उनकी सीरत जो है बच्चों को, नौजवान बच्चों को मालूम हो जाए, तो ये बहुत बड़ी बात है, ताकि उनकी ज़िंदगी भी उसी के मुताबिक गुजरने की उम्मीद होती है। तो मैं दुआ करता हूँ हमारे हाफिज़ बुखारी साहब के लिए कि अल्लाह ताला इनको और हिम्मत अता फरमाए और इसको खूब तरक्की अता फरमाए, और ज़्यादा से ज़्यादा इंशाअल्लाह पहली कोशिश है, और इंशाअल्लाह उम्मीद है कि ये और तरक्की करेगा और इसमें मकबूल आम होगा इंशाअल्लाह। मेरी नाम के वसीले से मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इसको कामयाब बनाए
اور جو بچے امتحانات لے رہے ہیں اپنی زندگی کی سنتوں کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجائے سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. میں خواجہ سید ظفر چشتی یا نشید دیوان سید سعود حسین صاحب اجمیر شریف. السلام علیکم. میرا نام تبسم بیگم ہے. میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہم لوگ اس کمپٹیشن سے جو سیکھے ہیں کہ ہمارے اندر ایک اسلام کا جذبہ پیدا ہوا، اپنے نبی کے معلومات ہوئے. میں بھی چاہوں گی کہ آپ سب بھی کچھ تھوڑا وقت نکال کے دینی تعلیم میں حصہ لیجیے، آگے بڑھیے اور سب پابند کریے پڑھنے کا. اور میرے اندر بھی الحمدللہ میں نے بھی آج کمپٹیشن میں حصہ لیا. مجھے بھی زیادہ نالج نہیں تھی پر الحمدللہ اس میں حصہ لینے کے بعد نالج اور میرے کو ایک اندر سے اور جذبہ پیدا ہو رہا کہ میں اپنے نبی کے بارے میں جانوں، اپنے اسلام کے بارے میں جانوں. تو میں بھی یہی چاہوں گی کہ آپ سب بھی ایک بار کوشش کیجیے پڑھنے کی اور حصہ لینے کی اپنے اندر انشاءاللہ. بس یہی کہنا چاہوں گی. اپنی فرینڈس کو کیا مشورہ دیں گے آپ ایگزامس کے تعلق سے؟ میں اپنے فرینڈس کو یہی مشورہ دینا چاہوں گی کہ جس طرح میں کوشش کری، میرے کو آنے کے بعد اپنے اندر ایک جذبہ پیدا ہوا. آپ سب بھی ایک بار کوشش کریے اپنے اندر سے کہ آگے بڑھیے، دین میں حصہ لیجیے. جس طرح اپن دنیا میں کھیل کود میں دنیا کی تعلیم میں حصہ لیتے ویسے ہی دین کی تعلیم میں حصہ لیجیے. اپنے اندر وہ قابلیت پیدا کیجیے، آپ بھی انشاءاللہ کامیابی حاصل کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرا نام سمرین فاطمہ ہے اور الحمدللہ ماشاء اللہ سے آج ہم سب یہاں پہ ایک بابرکت ایگزام کے لیے جمع ہوئے ہیں. دیکھیے یہ ایگزام صرف لکھنا، پاس ہونا اور ہمیں جو بھی اس سے ملنے والا ہے وہ لے کر چلے جانا، اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. بٹ ہمیں اس سے سیکھنا یہ چاہیے کہ ہم دین میں کہیں نہ کہیں پیچھے ہوتے جا رہے ہیں. ڈے بائی ڈے ہمارا اسلام سے تعلق بہت دور ہوتا جا رہا ہے. یہ تو بس محض ایک موقع ہے جو آپ اس کے ذریعے سے چند احادیث شریف سیکھیں اور اپنے علم کو تازہ کریے، آگے بڑھیے اسلام میں بھی. لیکن آج پتہ یہ چل رہا ہے کہ آج ہم بہت پیچھے ہیں. کچھ لڑکیوں نے اچھے سے لکھا ہے، کچھ نے اچھے سے نہیں بھی لکھا ہے، ایون می انکلوڈیڈ آلسو. میں نے بھی کچھ اچھا لکھا ہے کچھ نہیں، لیکن احساس یہ ہو رہا ہے کہ ہم اسلام سے بہت دور ہوتے جا رہے ہیں. تو آپ لوگ سے میری سب سے گزارش ہے کہ دیکھیے حدیثوں کو ایسا نہیں ہے کہ سال آئے گا میلاد النبی آئے گا تو ہم پریپیئر ہوں گے، ایکس وائی زیڈ ہم ایگزام لکھ دیں گے ہمیں کچھ مل جائے گا. یہ سب ہمارے لیے ضروری نہیں ہے. ہمیں ہر دن ہر لمحہ قرآن شریف کو پڑھنا چاہیے، سرکار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیثوں سے جڑتے رہنا چاہیے، اس پر عمل کرنا چاہیے، سنتوں کو پورا کرنا چاہیے. اور دن بہ دن ہمیں اسلام میں اور جدید طریقے سے نالج اکٹھا کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ ہم جب کل کے دن ہمیں اسلام کے لیے کھڑا ہونا چاہیے تو ہمیں شرمندگی محسوس نہ ہو کہ ہم فلاں دن خالی بس اس چیز کے لیے آگے بڑھے تھے، کیا ہم آگے بڑھ پائیں گے، ہم اس کے لیے قدم اٹھا پائیں گے، ہمیں گلٹ فیل نہ ہو. لیکن ماشاء اللہ سے سبحان اللہ سے میری تمام لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ آپ لوگ بات کو سیریس لیں، اسلام کے لیے بھی آگے بڑھیں، نمازوں کی پابندی کریں، احادیث شریف ہی بول کے نہیں قرآن شریف حفظ کریے. دنیا کی تعلیم کو ترجیح دے رہے ہیں، دین کی تعلیم سے دور ہو رہے ہیں. ہر بچی انگلش میڈیم پڑھنا چاہ رہے ہیں. کوئی یہ نہیں سوچ رہا کہ کل کے دن مدرسے ویران ہو جائیں گے، ہم سب اردو سے دور ہو رہے ہیں. دیکھیے اردو ہماری ایک حدیث شریفوں کی زبان ہے، قرآن شریف میں تفسیر کی گئی ہے اردو زبان سے. ایسا کترائیے مت کہ اردو سے رہیں گے تو ہم پیچھے ہو جائیں گے. یہ ایک فیکٹ ہے. دیکھیے اس کو سمجھیں، قرآن شریف کو سیریس لیجیے، حدیثوں کو وقت رہتے سیرت لیجیے. ایسا نہ ہو کہ ہم اسلام میں بھی پیچھے ہو جائیں اور دنیا جہاں میں بھی پیچھے ہو جائیں. اور یہاں کی فیکلٹی بہت اچھی تھی ماشاء اللہ سے، سب لوگوں نے اچھے سے انتظام کیا ہوا ہے. بہت اچھا پیپر تھا الحمدللہ. جنہوں نے لکھا ہے ان کو بہت بہت مبارکباد میری طرف سے. اور بس جزاک اللہ خیر. ابھی آپ نئے آپ کے فرینڈس کو کیا مشورہ دینا چاہیں گے آپ؟ میں اپنے فرینڈس کو یہ مشورہ دینا چاہوں گی کہ سب نے لکھا ہے لیکن ناراض مت ہوئیے کہ پیپر اچھا نہیں گیا ہے. اچھا نہیں بھی گیا تو کوشش کیجیے اپنے اندر جو خامیاں جو کمیاں محسوس کر رہے ہیں، جہاں پہ غلطی کی ہے اس کو پورا کیجیے، اس کو اچھے سے یاد کیجیے. کتاب کو دوبارہ کھولیے، اس کو پھر سے پڑھیے. کیا پتہ آپ اس کو تا قیامت تک بھی یاد رکھ سکیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن امتحان تک آپ کس کس چیزوں کی جس کا علم آپ کو نہیں تھا اس کا علم ہوا اور کیا کیا فائدہ ہوا اور آپ آگے اس پر کتنا عمل کرنے والے اور آگے کتنا پہنچانے والے. السلام علیکم. جی الحمدللہ فائدہ تو بہت ہوا ہے. جہاں تک میں سوچ رہی تھی کہ 40 احادیث ہوتے ہیں تو وہ ڈیلی ریگولر بیسس پہ جو ہم پڑھتے ہیں وہ ہوں گے. لیکن میں نے جب کتاب کھولا تو کافی کچھ میرے کو لگا کہ میں سیکھی نہیں ہوں. تو الحمدللہ میری نالج بہت اچھے سے گین ہوئی ہے اور میرے کو بہت اچھا لگ رہا ہے کہ میں نئی نئی چیزیں سیکھی ہوں الحمدللہ سے.
मौका भी बहुत अच्छा था और पढ़ भी पाए हैं और तैयार इसलिए भी हुए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अपने अंदर कुछ नई चीज़ें सीखे ऐसा फील हो रहा है। और मेरे ख्याल से तमाम लड़कियों को भी यही फील हो रही होगी कि अहादीस शरीफ को तो सिर्फ वही नहीं है जो हम बेसिक में पढ़ते थे 1 to 40 तक, लेकिन काफ़ी अच्छी थी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत सारी नॉलेज गेन हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। सहाबा कराम से रिलेटेड जितने भी दीन के फ्रीडम फाइटर्स थे उन लोगों से भी हम लोगों ने बहुत कुछ सीखा है अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच। मज़ीद खबरों के लिए हमारे चैनल मुनसिफ न्यूज़ 24/7 को देखते रहिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।